बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन ग्रामी, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़ये का आज हम बकिया हिस्सा आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन कराम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस फितना की बनिस्बत जिसकी तरफ ये औरतें दावत दे रही हैं, कैद खाना ज़्यादा बेहतर है। अज़ीज़ और अहले ख़ानदान अगरचे यूसुफ़ की पारसाई पाक दामनी के वाज़ेह दलाइल का मुशाहिदा कर चुके थे, मगर फिर भी अज़ीज़ ने अपनी बीवी के कहने के मुताबिक यूसुफ़ को कैद में डाल दिया। कैद खाने में बहुत जल्द हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मुक़द्दस और गैर मामूली इल्म व फ़जीलत का आदमी समझा जाने लगा और आपने भी अपनी तमाम तर तवज्जो कैदियों की इस्लाह की तरफ मुनत्तिफ़ कर दी। कैद खाना खानका या मस्जिद में तब्दील हो गया। मुन जुमलों और अमूर के ख्वाबों की ताबीर भी आप ही से पूछी जाती और जैसा आप फरमा देते वैसा ही होता। एक दिन आपके साथी कैदियों में से दो शख्स, एक बादशाह का साकी और दूसरा बावर्ची, हाजिर होकर अपना ख्वाब सुनाने लगे। साकी ने कहा कि मैंने ख्वाब में खुद को शराब कशीद करते हुए देखा है, और बावर्ची बोला, मैंने ये देखा कि अपने सर पर रोटियां उठाए हुए हूँ और परिंदे इसे तोड़ कर ले जाते और खाते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने तबीर ख्वाब बयान करने से पेशतर एक उम्दा तमहीद के साथ इन्हें दीन हक़ की तबलीग की। इसके बाद फरमाया, ऐ मेरे रफ़ाका कैद खाना, तुम्हारे ख्वाबों की तबीर ये है कि जिसने ख्वाब में शराब कशीद की है वो छूट जाएगा और बदस्तूर अपने ओहदे पर फाइज होगा, और दूसरे शख्स को फांसी होगी कि परिंदे इसका सर नोच नोच कर खाएंगे। चनाचे ऐसा ही हुआ था। साकी छूटकर फिर बादशाह को शराब पिलाने पर मामूर हुआ और बावर्ची को फांसी लगी, क्योंकि इस पर जुर्म साबित हो गया। इनके खिलाफ इल्ज़ाम ये था कि दोनों ने बादशाह को जहर देने की कोशिश की है। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने छूटने वाले से कहा कि बादशाह के पास पहुँचो तो मेरी तालीम व तबलीग का जिक्र भी इससे कर देना। मगर ये शख्स अपने मशगला में मसरूफ़ होकर बिल्कुल भूल गया। चंद साल बाद शाह मिस्र ने एक अजीब ख्वाब देखा। 7 मोटी ताज़ा गायें जिन्हें 7 पतली दुबली गायें खा जाती हैं, और 7 बालियाँ तरो ताज़ा हैं जिन पर 7 खुश्क बालियाँ लिपट कर इन्हें खुश्क कर देती हैं। बादशाह ने दरबारी अहले इल्म और अमरा से इसकी ताबीर पूछी। कहने लगे, ये तो कोई सच्चा ख्वाब नहीं है बल्कि परेशान ख्यालात का मजमुआ है। हम ऐसे परेशान ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। अब साकी को यूसुफ़ की बात याद आई। इसने बादशाह को अपना वाक़या सुनाया और कैद खाना जाने की इजाज़त चाही। वहाँ जाकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से इस ख्वाब की ताबीर पूछी। आपने फरमाया, 7 मोटी गायों से मुराद फरावानी और ज़राई पैदावार के 7 साल मुराद हैं, और 7 दुबली गायों से मुराद जिन्होंने मोटी गायों को हज़म कर लिया था, कहत के 7 सालों की तरफ इशारा है। यानी कहत इन फरावानियों पैदावार को ख़त्म कर देगा। 7 हरी बालियों और 7 सूखी बालियों का भी मतलब यही है। ताबीर के साथ साथ आपने इस नागानी आफत का इलाज भी बयान फरमा दिया कि फरावानी के सालों में जो फसल काटो तो गल्ला बालियों में ही रहने दो, सिर्फ बकदरे ज़रूरत निकालो, ये कहत में काम आएगा। फिर इसके बाद 7 बड़े मुसीबत के साल आएंगे जो वो सब ज़ख़ीरा खा जाएंगे जो तुमने पहले से छोड़ कर रखा होगा। मगर हाँ, थोड़ा जो तुम रोक रखोगे। फिर इसके बाद 1 साल आएगा जिसमें खूब समा होगा, लोग फूलों से अर्घ निकालेंगे। साकी ने ये ताबीर बादशाह को सुनाई। इसे बहुत पसंद आई और फ़ौरन
یوسف علیہ السلام کو اپنے پاس بلانے کا حکم کر دیا۔ یوسف نے مسردہ رہائی سنا، مگر جواب میں فرمایا کہ پہلے میرے متعلق تحقیقات کر لی جائے کہ آخر مجھے کس جرم میں قید کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں اپنے ہاتھ کاٹ لینے والی عورتیں طلب کی جائیں اور بادشاہ سے پوچھا جائے کہ ان کا معاملہ کیا تھا۔ چنانچہ عزیز کی بیوی اور وہ سب عورتیں طلب ہوئی اور سب نے متفقہ طور پر حلفیہ بیان دے دیا کہ باخدا ہمارے علم میں یوسف کے دامن پاک پر برائی کا کوئی دبا نہیں۔ اب عزیز کی بیوی بھی بے اختیار اعلان کر دیا کہ سچی بات آشکارا ہو گئی، میں نے یوسف کو پھسلایا تھا اور بے شک و شبہ یوسف پاک دامن وراثت باز ہے۔ جب حضرت یوسف کی برات و صداقت اس طرح کھلم کھلا ظاہر ہو گئی تو بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو لانے کا دوبارہ حکم کیا۔ حضرت تشریف لے آئے اور بادشاہ نے ملک کے تمام اختیارات آپ کو سونپ دیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے نہایت عدل و انصاف کے ساتھ مملکت مصر کا انتظام فرمایا۔ فراوانی کے سال ختم ہو گئے، قحط کا دورہ ہوا۔ نہ صرف مصر بلکہ دور دراز کے علاقے بھی اس سے متاثر ہوئے۔ کنعان میں حضرت یعقوب اور ان کی اولاد اس مصیبت سے دوچار ہوئی۔ عزیز مصر کے حسن انتظام اور جود و سخا کی شہرت ان تک پہنچ چکی تھی، اس لیے باپ کے حکم کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی غلہ لینے کے لیے عزیز مصر حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئے۔ یوسف دیکھتے ہی انہیں پہچان گئے، مگر ان میں سے کوئی بھی یوسف کی پہچان نہ کر سکا۔ یوسف علیہ السلام نے ان سے حالات پوچھے۔ مصیبت کے واقعات سن کر قدرتی طور پر بہت متاثر ہوئے اور اپنے حقیقی بھائی بنیامین کو یاد کرنے لگے۔ چلتے وقت ان سے فرمایا کہ اب کی مرتبہ اپنے الاتی اور چھوٹے بھائی بنیامین کو ساتھ لے کر آنا، جسے باپ کے پاس چھوڑ آئے ہو، ورنہ میں آئندہ تمہیں غلہ نہیں دوں گا۔ پھر چپکے سے غلاموں کو حکم کر کے ان کا سرمایہ بھی ان کے اسباب میں رکھ دیا۔ جب یوسف علیہ السلام کے بھائی کنعان پہنچے تو حسب حکم یوسف کے باپ سے عرض کیا کہ بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیجے، اور سارا ذکر سنایا اور بھائی کی حفاظت کا نہایت پختگی کے ساتھ وعدہ کیا۔ زخم خوردہ باپ نے جواب میں فرمایا، جس طرح یوسف کی حفاظت کی تھی کیا بنیامین کی بھی اسی طرح حفاظت کرو گے؟ جس طرح میں نے جب تمہارا اعتبار کر لیا تھا کیا اب بھی تم پر اسی طرح اعتماد کر لوں؟ مگر حضرت یوسف کے بھائیوں کے فہم و اسرار اور عہد و پیمان سے آپ نور نظر کو آنکھوں سے جدا کرنے پر راضی ہو گئے اور چلتے وقت کچھ حکیمانہ نصیحتیں فرما کر رخصت کر دیا۔ پھر مصر پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین پر خود کو ظاہر کر دیا۔ آپ کی خواہش یہ ہوئی کہ چھوٹے بھائی کو اپنے پاس ہی رکھ لے، مگر ملکی قانون اس کی اجازت نہ دیتا تھا اور کھلم کھلا اظہار خلاف مصلحت تھا، مگر تدبیر خداوندی نے اس مشکل کو حل کر دیا۔ جب بھائیوں کو رخصت کرنے کا وقت آیا تو آپ نے پوشیدہ طریقے سے اپنا گرام بہا جام بنیامین کے اسباب میں رکھ دیا تاکہ یادگار رہے۔ پھر ادھر یہ کنعانی قافلہ رخصت ہوا اور ادھر اس جام کی تلاش شروع ہونے لگی، کیونکہ خادموں نے یہی سمجھا کہ جام گم ہو گیا اور کسی نے چرا لیا۔ شبہ انہی کنعانیوں پر ہو سکتا تھا، ہوا اور قافلہ روک لیا گیا۔ پوچھنے پر انہوں نے سختی سے انکار کر دیا اور یہ کہا کہ ہماری تلاشی لے لو، ہم میں سے جس کے پاس سے تمہارا سامان نکلے بطور سزا کے اسی کو اپنے پاس رکھ لو، ہماری شریعت کا یہی حکم ہے۔ تلاشی لی گئی تو بنیامین کے اسباب میں سے گم شدہ چیز برآمد ہو گئی۔ اب تو وہ بہت سٹ پٹائے اور جل کر کہنے لگے، بنیامین نے چوری کی ہے تو کیا ہوا، اس کا بڑا بھائی یوسف بھی چور تھا۔ ناظرین کرام، وقت کی مجبوری کو مد نظر رکھتے ہوئے واقعے کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔